बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, अक्सर ये सवाल ज़हन में पैदा होता है कि जब अल्लाह ताला ने दुआ कबूल करने का वादा फरमाया है और हम पूरे अदाब व शराइत के साथ दुआ मांगें तो फिर भी हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। आज की इस वीडियो में हम इस पर तफसील से बात करेंगे और अहादीस की रोशनी में आपको बताएंगे कि हमारी जो दुआएं कबूल नहीं होती तो अल्लाह ताला उनके बदले में हमें क्या अता फरमाता है। मोहतरम नाज़रीन, इस उम्मत को परवरदिगार आलम ने मुख्तलिफ खसूसियात से नवाजा है। उनमें से एक खसूसियत ये है कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत को दुआ मांगने का हुक्म दिया है और इसकी कबूलियत का वादा फरमाया है। लिहाजा एक मुसलमान के लिए दुआ की अहमियत और आफादियत बहुत बड़ी है। दुआ के ज़रिया इंसान अपनी हाजात व ज़रूरियात को अपने खालिक व मालिक के सामने बगैर किसी झिझक के पेश करके अपनी मुराद मांग सकता है। जो शख्स दुआ नहीं मांगता अल्लाह ताला उससे नाराज़ होते हैं और उसके लिए आज़ाब की वईद वारद हुई है। इरशाद बारी ताला है, और तुम्हारे परवरदिगार ने कहा है कि मुझे पुकारो और मैं तुम्हारी दरख्वास्त कबूल करूँगा। जो लोग मेरी इबादत यानी दुआ मांगने से सरताबी करते हैं वो अनकरीब जहन्नुम में जलील होकर दाखिल होंगे। दुआ करने से आका और बंदे का रिश्ता मजबूत होता है। चाहे जितनी भी खुशहाली आ जाए और जितने भी आराम व सकून से जिंदगी गुजर रही हो, दुआ से बंदे को कभी भी गफलत नहीं बरतनी चाहिए, बल्कि जितना मुमकिन हो सके दुआ में मशगूल रहना चाहिए। दुआ भी एक इबादत है, फिर उससे गफलत कैसी। अगर हम दुआ मांगने में गफलत करते हैं तो ये परवरदिगार की नाफरमानी है। आम इबादतों की तरह दुआ भी एक इबादत है, बल्कि दुआ तो इबादत का मगज़, जौहर और खुलासा है। हमें ये शुबा नहीं करना चाहिए कि दुआ में हम अपनी ज़रूरियात व हाजात को अपने रब के सामने पेश करके उनके पूरे होने की दरख्वास्त करते हैं। लिहाजा दुआ हमारी ज़रूरियात में से है, वो इबादत नहीं है। बेशक दुआ में हम अपनी ज़रूरियात मांगते हैं, मगर उसमें अल्लाह ताला के हुक्म का इत्तबा भी है, इसलिए वो इबादत बल्कि ऐन इबादत है। इंसान मुसीबतों परेशानी की सूरत में किसी शनासा शख्स के पास जाता है ताकि वो उसकी ज़रूरत पूरी फरमाए। कभी वो शनासा शख्स उसकी ज़रूरत की तकमील कर देता है और कभी ज़ज्र तौबीख के साथ वापस कर देता है। ये तो बहुत ही कम सुनने में आता है कि एक शख्स किसी की मदद से नाकाम हो गया तो वो उस पर शर्म महसूस करे और इज़हार अफसोस करे कि वो इसकी मदद नहीं कर सका और उसे खाली हाथ लौटा दिया। मगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अल्लाह ताला को शर्म आती है कि उनका बंदा उनके सामने अपने हाथों को फैलाकर खैर का सवाल करे, फिर अल्लाह ताला उन हाथों को नाकाम और खाली लौटा दें। एक हदीस मुबारका है जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, बिलाशुबा अल्लाह ताला नहायत ही हया और करम वाले हैं। जब बंदा अपने हाथों को अल्लाह ताला की बारगाह में मांगने के लिए उठाता है तो उसे अपने बंदे से शर्म आती है कि वो उसके हाथों को खाली और नाकाम वापस कर दे। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने सारी उम्र दुआएं की लेकिन हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। तो उसका जवाब हदीस में कुछ यूं आया है। हज़रत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा मोमिन कोई दुआ करता है जिसमें कोई गुनाह की बात ना हो और ना किता रहमी हो, तो अल्लाह ताला की तरफ से उसको तीन चीज़ों में से एक चीज़ ज़रूर अता की जाती है। या तो जो कुछ उसने मांगा है वही उसको हाथ के हाथ अता किया जाता है, या उसकी दुआ को आखिरत में उसके लिए ज़खीरा बना दिया जाता है, या उसकी तरफ आने वाली कोई मुसीबत या तकलीफ को उस दुआ के बदले रोक दिया जाता है। उस पर सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हों ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये बात है कि हर दुआ ज़रूर कबूल होती है और उसके हिसाब में कुछ ना कुछ ज़रूर मिलता है, तो हम तो बहुत ज़्यादा दुआएं करेंगे। उस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के पास इससे भी ज़्यादा है। मज़कूरा बाला हदीस में दुआ के कबूल होने की एक सूरत ये भी बयान की गई कि ये दुआ आखिरत में उसके लिए भलाई के लिए जमा की जाती है। एक और रिवायत में है कि बंदा जब आखिरत में अपनी दुआओं का सवाब देखेगा जो दुनिया में मुस्तजाब यानी कबूल ना हुई थी,
تو وہ تمنا کرے گا کاش میری دنیا میں کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی۔ اور حدیث پاک میں یہ بات بھی گزر چکی ہے کہ آنے والی کوئی مصیبت اور تکلیف اس دعا کے حساب میں روک دی جاتی ہے۔ محترم ناظرین، ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے۔ ایک آدمی غریب ہے اور وہ اللہ تعالیٰ سے مال مانگ رہا ہے۔ اب اللہ کو معلوم ہے کہ اگر اس کو مال مل گیا تو اس کی آواز میں پیسے کی چھنکار شامل ہو جائے گی، تکبر آ جائے گا، یا اس کی بیوی اور اولاد نافرمان ہو جائیں گے، یا کہیں وہ خود گناہوں میں نہ پڑ جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ اس کے حق میں کیا بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے وہی کچھ عطا کرتے ہیں جو اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، ان احادیث مبارکہ سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ ہماری کوئی بھی دعا کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اگر آپ کو وہ چیز نہیں ملی جو آپ نے مانگی تو اس دعا کا اثر دنیا میں ظاہر نہ بھی ہو تو اس کے بدلے میں آپ سے بلائیں اور مصیبتیں ہٹا دی جاتی ہیں۔ آخرت میں بھی اجر و ثواب مل جائے گا۔ اس لیے دعا میں سستی کرنا مناسب نہیں۔ اللہ تعالیٰ دعا کو اس کے لیے آخرت کا ذخیرہ بنا دیتے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو بلائیں گے، ایک ایک کو الگ الگ بلائیں گے، بندہ ہو یا بندی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، دیکھ میرے بندے، میں نے وعدہ کیا تھا، تو مانگ میں دوں گا۔ تو نے یقین کے ساتھ جتنی بھی دعائیں مانگی وہ سب میرے پاس لکھی ہوئی ہیں۔ میرے بندے، جو دعائیں تو نے زبان سے مانگی میرے پاس وہ بھی لکھی ہوئی ہیں، اور جو دعائیں تو نے دل ہی دل میں مانگی وہ بھی میں نے لکھی ہوئی ہیں۔ کسی کی نعمت کو دیکھ کر تیری آنکھوں کے اندر ایک کیفیت پیدا ہوتی تھی، تیرے اندر ایک آہ اٹھ جاتی تھی۔ کوئی شخص عمرے پہ جا رہا ہوتا تھا تو تیرے دل میں بھی خیال آتا کہ کاش میں بھی عمرے پر جاتا، وہ بھی میں نے لکھا ہوا ہے۔ اے میرے بندے، میں تیرا پروردگار ہوں جو تیری مانگ سے زیادہ تجھے عطا کرنے والا ہوں۔ دیکھ میرے بندے، تو نے لاکھوں کروڑوں دعائیں مانگی تھیں، تیری کچھ دعائیں جو تو نے مانگی تھیں وہ میں نے تجھے دنیا میں ہی عطا کر دی تھیں۔ تیری کچھ دعاؤں سے بدلے میں تجھ سے بلاؤں اور مصیبتوں کو ٹال دیا۔ دیکھ تیری دعا کا یہ معاملہ میں نے حل کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، دیکھ میرے بندے، یہ تو میں نے دنیا میں تیرے ساتھ یہ معاملہ کیا تھا، لیکن ابھی تیری اور بھی بہت سی دعائیں میرے پاس موجود ہیں۔ تو دن رات مجھ سے مانگتا تھا اور مجھے تیرا مانگنا پسند آتا تھا، اور تیری بہت سی دعائیں جو قبول نہیں ہوئیں وہ میں نے آج کے دن کے لیے تیرے لیے ذخیرہ بنا کر رکھی ہیں۔ آج تو اپنی وہ ساری دعائیں یاد کرتا جا جو تو نے مانگی تھیں۔ تجھے تو یاد بھی نہیں ہوگا کہ تو نے کیا کیا مانگا تھا، پر دیکھ آج تیری ہر دعا کے بدلے میں تجھے جنت کی نعمتیں دے رہا ہوں۔ یہ سونے کا محل ہے، یہ ہیرے کا محل ہے، یہ جنت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس ہے، سبحان اللہ، اور صحابہ کا ساتھ ہے۔ یہ جنت کی نعمتیں ہیں، یہ جنت کے کھانے ہیں جو میں اپنی رضا سے تجھے دے رہا ہوں۔ میرے بندے، یہ تیری ان دعاؤں کا بدلہ ہے جو دنیا میں قبول نہیں ہوئیں، آج کے دن تجھے سب عطا کر رہا ہوں۔ اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اس وقت بندہ حسرت کرے گا، کاش دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی، کیونکہ دنیا بھی خطا اور وہ بھی خطا، اور جو کچھ آج مل رہا ہے ہمیشہ اور ہمیشہ کے لیے مل رہا ہے۔ اس لیے انسان کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر کوئی نہ کوئی کیفیت ہوتی ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں حسن ظن عطا فرمائے اور خوب دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔